तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिविक्स क्लास 12 मुख्तसर सवालात और इनके जवाबात का सिलसिला हमने शुरू किया हुआ है। पहले 2 सबक हो चुके हैं, आज सबक नंबर 3 है जिसका नाम है पाकिस्तान में मुशर्रती खिदमत। तो हम चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अगर आप हमारी पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो हमारी और वीडियोस देखने के लिए सामने स्क्रीन पे चैनल का नाम आ रहा है तौहीद साइंस एकेडमी, तो आप यूट्यूब पर लिख कर सर्च कर सकते हैं। मज़ीद आप मेरा नंबर भी आ रहा है, आप कोई मैसेज कॉल वगैरह भी कोई मसला हो तो पूछ सकते हैं। हमारा चैनल फ्री सब्सक्राइब है, साथ घंटी भी दबा सकते हैं और ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल जाए। सवाल नंबर 1 है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म पर जोर क्यों दिया? जिसका जवाब है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को नसीहत फरमाई कि इल्म हासिल करो, इसलिए कि इल्म हलाल और हराम में तमीज़ सिखाता है, जन्नत का रास्ता दिखाता है, वहशत की हालत में उन्स पैदा करता है, तन्हाई का साथी है, तंगदस्ती में दस्तगीरी करता है, दुश्मन के मुकाबले में बेहतरीन हथियार है, इसकी बरकत से अल्लाह कौमों को उरूज अता फरमाता है, बुलंदी अता फरमाता है। नेक्स्ट सवाल, मुतज़ाद निज़ाम तालीम से क्या मुराद है? जिसका जवाब है, पाकिस्तान में निज़ाम तालीम में बड़ा तज़ाद पाया जाता है। तालीमी अदारे 3 किस्म के हैं। अव्वल जो है उसमें अंग्रेज़ी स्कूल और कॉलेज, जिनमें एचिसन कॉलेज, कॉन्वेंट जैसे अदारे हैं जो जागीरदारों और उमरा को तालीम फराहम करते हैं। नेक्स्ट पे आम स्कूलों कॉलेजेस हैं जहां मुतवस्सित तबके के लोग तालीम हासिल करते हैं, जैसा कि आप हासिल कर रहे हैं। सोम दीनी मदारस हैं जो गरीब तलबा को तालीम देते हैं, इनके निसाब अलग अलग होते हैं। सवाल नंबर 3 है, बीमारियों की रोकथाम के लिए पाकिस्तान में कौन से इकदाम किए जा रहे हैं? जिसका जवाब है, पोलियो, चीचक, मलेरिया, तप्पे देख, हैजा जैसी मूजी अमराज के खात्मे के लिए पाकिस्तान ने और अक़वाम मुत्तहिदा और इसकी एजेंसियों ने के ताउन से कोशिश की है। पोलियो के खात्मे के लिए 1985 से मुहिम जारी है। अल्लाह ताला के फजल से मुल्क से चीचक का खात्मा हो चुका है। अब जज़ाम के कंट्रोल और दूसरी बीमारियों की रोकथाम के लिए और इनके फैलाव को रोकने के लिए भी हुकूमत ने खसूसी इंतज़ाम कर रही है। हुकूमत खसूसी इंतज़ाम कर रही है। नेक्स्ट सवाल है, रस्मी तालीम से क्या मुराद है? जिसका जवाब है, हमारे यहाँ प्राइमरी, सानवी और आला सानवी और यूनिवर्सिटियों पर आम या रवायती तालीम फराहम की जाती है। इस तालीम का आला दर्जा MA और MSc है। इसका एहतमाम तमाम स्कूलों, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में किया जाता है। इसे रस्मी तालीम कहा जाता है, यानी जो हम आम स्कूलों, कॉलेजेस वगैरह में पढ़ते हैं, पहली, दूसरी, तीसरी, इस तरह मैट्रिक, FA, BA, MA तक। नेक्स्ट सवाल है, अफरात आबादी से कौन से मसाइल पैदा होते हैं? यानी आबादी ज्यादा होने से कौन से मसाइल पैदा होते हैं? जिसका जवाब है, पहला, तिब्बी मसाइल की एक अहम वजह भी अफरात आबादी है। दूसरा,
کم شرح خواندگی اور دیگر تعلیمی مسائل کی وجہ بھی افراط آبادی ہے، یعنی زیادہ آبادی ہونا۔ تیسرا مسئلہ، ملک کی ترقی کے لیے جو کوششیں کی جاتی ہیں وہ ساری آبادی کی نظر ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ سوال، یونیورسٹی کی تعلیم سے کیا مراد ہے؟ جس کا جواب ہے اعلیٰ ثانوی تعلیم کے بعد، یعنی بی اے کے بعد یا اس کے بعد ایف اے کے بعد یونیورسٹی کی تعلیم شروع ہوتی ہے، جس کے لیے ملک میں کئی یونیورسٹی ہیں۔ یونیورسٹیوں کے علاوہ کالجز میں بھی اعلیٰ تعلیم دی جاتی ہے۔ یونیورسٹی تعلیم کی کئی قسمیں ہیں۔ یہ تعلیم ایم اے، ایم ایس سی پر مشتمل ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، تعلیم سے شہریوں میں کون سی خوبیاں پیدا ہوتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے مناسب تعلیم سے شہری ووٹ کی قدر و قیمت اور اس کے درست استعمال سے واقف ہو جاتے ہیں، حکمرانوں پر کڑی نظر رکھتے ہیں، ذاتی مفاد پر قومی مفاد کو ترجیح دیتے ہیں اور ایسے حقوق سے پوری طرح آگاہ ہوتے ہیں جس سے جمہوری نظام کامیابی سے چلتا ہے۔ ذاتی مفاد کو قومی مفاد پر ترجیح دینے سے مراد ہے، مثال کے طور پر آپ کے گھر کی طرف گلی بننی ہے اور ایک گلی جا رہی ہے کہ پورا محلہ اس میں گزرتا ہے، وہ خراب ہے، تو آپ اپنے گھر کی گلی کے بجائے اس گلی کی تجویز کریں جو پورے محلے کے لیے ہو، یعنی تھوڑی چیز کے بجائے زیادہ کو ترجیح دیں۔ ایسا کریں جس پر آپ کا اپنا فائدہ کم اور سب لوگوں کا اکٹھا فائدہ زیادہ ہو، اسے ذاتی مفاد پر قومی مفاد ترجیح دینا کہتے ہیں۔ نیکسٹ سوال، صحت سے کیا مراد ہے؟ جس کا جواب ہے صحت سے مراد بیماری کی عدم موجودگی ہے، یعنی بیماری کی موجودگی نہ ہونا۔ اگر ایک انسان کا جسم بیماری سے محفوظ ہو اور اس کا ذہنی رویہ معتدل اور متوازن ہو تو اسے ایک صحت مند انسان کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال، صحت کی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے ضلعی حکومت کیسے کام کرتی ہے؟ اس کا جواب ہے ہر ضلع میں ڈی سی او اور ضلعی رابطہ افیسر ہے، اس کے نیچے انتظامی افیسر ای ڈی او ہیلتھ مقرر ہے، جو اپنے نگران کے ساتھ مل کر عوام کو صحت کی سہولتیں فراہم کرتے ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے، تعلیمی مسائل کے حل کے لیے حکومتی سطح پر کیے جانے والے اقدامات لکھیں۔ جس کا جواب ہے پہلا، حکومت آبادی کے مسئلے کے حل کے لیے کوشش کر رہی ہے۔ نیکسٹ کہ فنی تعلیم کی طرف توجہ دی جا رہی ہے، مختلف اقسام کے سکول و کالج یونیورسٹیاں کھولی جا رہی ہیں۔ نیکسٹ، بے روزگاری کے خاتمے کے لیے مختلف صنعتی ادارے قائم کیے جا رہے ہیں۔ نمبر 4 پہ آتا ہے بے روزگاری کے خاتمہ کے لیے منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ 5واں ہے جہالت کے اور کم شرخواندگی کم کرنے کے لیے منصوبہ بندی بھی کی جا رہی ہے، یہ اقدامات حکومت کر رہی ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، آئیں تعلیم میں ہمارا ساتھ دیں، تمام بہن بھائیوں تک مفت تعلیم پہنچائیں، وہ لوگ، وہ میری بہنیں، وہ جو ماں کی حیثیت سے گھر بھی کام کر رہی ہیں اور
اپنا قیمتی وقت اپنی فیملی کو دے رہی ہیں، باہر نہیں جا سکتے، وہ پیارے بہن بھائی جو فیکٹریوں ملوں میں بھی کام کرتے ہیں اور اچھی کتابیں جو نہیں خرید سکتے، جن کے پاس ٹیوشن پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے یا ٹیوشن کی فیس نہیں ہے، تو یہ اچھا میٹیریل ان تک ضرور پہنچائیں اور یہ صدقہ جاریہ ہے آپ کے لیے اور آپ کے تمام خاندان کے لیے سمجھیں، اور اس کا ثواب آپ کو، آپ کے والدین مرحومین کو، سب کو ملے گا۔ تو میری آخر پہ گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو کامیاب کرے اور دین و دنیا میں ترقی دے، آمین۔